इसमें जहां जहां नाम आया ना, पहला इमाम हसन का है, दूसरा इमाम हुसैन का है, और इमाम हुसैन के अपने जुमले हैं। फरमाते हैं मेरा भाई नहीं, मेरा इमाम भी है, मेरा इमाम भी है। और आप फरमाया करते थे मैंने बड़ी चीजें उस हसन से सीखी हैं। जो उन्होंने सीखा एक बताऊं उसमें से? कुछ लोग थके थके हैं आप में से, हालांकि मैं तो ज्यादा सफर करके आया हूं। अर्ज करूं जो उन्होंने सीखा है, सुनो। इमाम हुसैन खुद बताते हैं, फरमाते हैं कि अब मेरे भाई ना इमाम हसन अपनी एक बीवी को तलाक देना चाहते थे, इख्तलाफ शदीद हो गया, बात तलाक तक आ गई। मुझे पता चला तो मैं पहुंचा, मैंने कहा भाईजान क्या इख्तलाफ है भाभी से? सुना तलाक देने लगे। फरमाया हाँ तलाक दे दूंगा। चली गई है मेके। फरमाया बताएं गलती क्या, क्यों दे रहे हैं? तो इमाम हसन फरमाने लगे हुसैन आपने कुरान नहीं पढ़ा? मैंने कहा जी पढ़ा है, बताएं। कहने लगे अल्लाह फरमाता है हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, मर्द औरतों का लिबास है, औरतें मर्दों का लिबास है। फरमाया मेरी बीवी में कोई कमजोरी होगी तो मैं पर्दा डालूंगा कि दुनिया को बताऊंगा? इमाम हुसैन कहते मैंने उठ के भाई का हाथ चूमा। मैंने कहा आयत मैंने पहले भी पढ़ी थी, तफसीर आज समझ में आई है, तफसीर आज समझ में आई है, मेरे बड़े भाई ने समझाई है, समझ में आई। कहते कुछ दिनों के बाद इमाम हसन ने बीवी को तलाक दे दी। मैं फिर आया और मैंने कहा मेरे शानों वाले भाई आप भी बता दें क्या मसला था? तो कहते मेरा माथा चूमा मेरे बड़े भाई ने और कहने लगे हुसैन छोड़, वो गैर महरम बीबी है, मैं किसी गैर की बातें तेरे साथ क्या करूं? तलाक दे दी, गैर महरम हो गई, अब उसका जिक्र क्या छेड़ना? कहते मैं समझ गया कि मेरा भाई कुरान की उस रूह को जानता है जो हुसैन तक भी पहुंच रही है। भाइयों इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपको पता है ये कायनात का वो अजीम शख्स है, हसन इब्ने अली, वो अजीम हस्ती है जिसने ताज छोड़ दिया, तख्त छोड़ दिया, पर नबी पाक की उम्मत को जोड़ दिया। नबी करीम ने उनको अपने साथ बिठा के कहा था, सही बुखारी में मौजूद है, कहा ये मेरा बेटा हसन सैयद है, या मुसलमानों की दो जमातें लड़ेंगी तो ये सुलह कराएगा। हजरत इमाम हसन ने तख्त छोड़ा, ताज छोड़ा, लेकिन मुसलमानों को आपस में इतनी बड़ी कुर्बानी, इतनी बड़ी कुर्बानी। यहाँ तो भाई छोटा सा मसला होता है, मस्जिद में अच्छे भले इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे होते हैं, बच्चे पढ़ रहे होते हैं, और मस्जिद में तो तकरीबन 15-20 चौधरी तो हर मस्जिद में होते हैं। ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਤੇ ਨਹੀਂ ਇੰਜ? ਚਲੋ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜੀ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ, ਥੋੜੇ ਨੇ, ਚਲੋ ਅੱਲਾਹ ਕਰੇ वो भी नाल ही डाल जाए, दरवेशी चंगी चुदरा दा की करना है। तो वैसे मैंने देखा है थोड़ी सी जो किसी शहर की बड़ी मस्जिद होती है उसमें 15-20 चौधरी होते हैं, और मौलवी साहब की मजबूरी है सब की मान के चलना, दो की ना माने कारी साहब, दो की। अब वो ये नहीं देखेंगे कि दीन का नुकसान हो रहा है, मस्जिद का मसला है, बच्चों का मसला है, उनको तो जात का मसला है, मेरी नहीं मानी ज्यादा छुट्टी। वो खुदा के बंदो, हम 2 मिनट के लिए चुदराहट नहीं छोड़ते, दीन का नुकसान कर देते हैं। इमाम हसन ने पूरी हुकूमत छोड़ दी, पूरी हुकूमत। इतना बड़ा सखी कम आपको मिलेगा जो सखावत करे और नबी की उम्मत को बचाए सल्लल्लाहु। ये बात बयान नहीं होती, अक्सर नहीं होती, शायद पूरे करबला में आपने ना सुनी हो, इल्ला माशाअल्लाह। इसको समझे इमाम हसन। और फिर मजे की बात, इमाम हसन भी शहीद हुए, ने जहर दिया गया, और जब वो शदीद बीमार हो गए ना, जहर असर कर गया, तो इमाम हुसैन आए, बड़े परेशान हुए, रो पड़े, कहने लगे भाई मुझे बताओ किसने जहर दिया? तो इमाम हसन कहने लगे हुसैन मुझे शक है एक शख्स पर, लेकिन शक है भाई, अगर सिर्फ शक है तो मैं किसी बेगुनाह को बदनाम कैसे कर दूं, तुम्हें कैसे नाम बता दूं? ये नामालूम पर्चे कराते नहीं हम रोज नामालूम पर्चे, जिस पे दुश्मनी है उसका नाम लिखा दो, खत्म हो गई बात। इमाम हसन की तरबियत देखो, फरमाने लगे जिस पर मुझे शक है उसका नाम बता दूं, तो अगर वो नहीं तो बेगुनाह का जिक्र कैसे कर दूं? तो इमाम हुसैन फरमाने लगे भाईजान अगर वही हुआ तो आप फरमाने लगे वही हुआ ना तो हुसैन फिर भी तू छोड़ दे, मैंने रब के सुपुर्द कर दिया, अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। अल्लाह इतना बड़ा हौसला सैयदा के बेटे का, शेर के बेटे का, शेरों जैसा कलेजा, इतना दिल दरिया समुद्रों डूंगे, कौन दिलां दिया जाने। ओ भाई थोड़ा हौसला कर, जितन ते हर कोई खेडे, तू हारन खेड फकीरा, और जितन दा मुल कौडी पैंदा ही हारन दा मुल हीरा। ओ कहीं बैक भी तो हो ना, कहीं तू दरगुजर भी तो करना, कि हर जगह छा के रहना, हर जगह छा के रहना। मेरे एक संगी हैं, आपको पता है ये जो स्टेज पे बैठने वाले लोग होते हैं ना,
यहाँ तो अच्छे अच्छे लोग बैठे हैं, मेरी तरह के जो लोग, वो स्टेज पे बैठने का आदी हो जाता है, वो नीचे बेचारा बैठ भी नहीं सकता, ये मसला हो जाता है। मैं अक्सर कहता हूं कि कभी नीचे बैठ के तो देखो क्या फर्ज होता है। अगर किसी बंदे की कोई शान है तो वो जो सबसे पीछे बैठा है उसकी शान वैसी की वैसी है, फिर कमी आ जाएगी? कुछ भी नहीं। मुझे जाती तौर पर दयानतदारी से कहता हूं, मस्जिद में बैठा हूं, जब मेरे आने पे लोग नारे लगाते हैं मुझे तकलीफ होती है। मैं कहता हूं यार नबी पाक की नात चल रही थी, उसका अदब ज्यादा है या अजमल कादरी का अदब ज्यादा है? छोड़े आप, जो आया है वो बैठ जाएगा, खत्म हो गई बात। और वैसे भी जो लोग जलसों के लिए मेहनत करते हैं ना, बेचारे इश्तिहार लगाते हैं, मस्जिद की सफाई करते हैं, जो लंगर पकाते हैं, वो तो स्टेज पे आते ही नहीं, हालांकि ज्यादा सवाब तो उनको मिलता है, वो तो पीछे छुपे होते हैं। मैं कई दफा मुझे पता चल जाए ना इस कारकुन ने ज्यादा काम किया इस जलसे के लिए, तो मैं उसके कान में कहता हूँ मेरे लिए भी दुआ करी, इसलिए कि तूने मेहनत की है, तेरा अजर और है। हम तो शाम से आए बैठे और छुट्टी कर गए। भाई थोड़ा पीछे भी देखे, नबी करीम के पूरे खानदान की कुर्बानियां, पूरे खानदान। दोपहर को खाना ना पकाओ तो हमारे बच्चे मोबाइल तोड़ देते हैं, और शाम को मर्जी का ना पकाओ तो वॉक आउट कर जाते हैं, कहते हैं ले आओ पैसे फिर बर्गर ले आइए। मेरी मर्जी का नहीं पका। सैयदा फरमाती है मेरे घर में महीना महीना चूल्हा नहीं जला, महीना महीना चूल्हा। 3 रोजे रखे सैयदा फातिमा ने, मौला अली ने, इमाम हसन ने, इमाम हुसैन ने, और तीनों दिन इफ्तार के वक्त फकीर मांगने आ गया तो खाना वहां दे दिया। आपका क्या ख्याल है जो बेसब्रा आदमी हो वो करबला में जाके लड़ेगा? जिसको आदत ही ना हो बचपन से ठहरने की वो लड़ेगा? जो जरा जरा सी बात पे डगमगा जाता वो लड़ेगा? स्टेज पे नहीं बिठाया तो लड़ पड़े वो लड़ेगा? ओ खुदा के बंदो, बड़ा हौसला चाहिए, बड़ा शरफ चाहिए। इमाम अली मकाम का एक कद है, उनका एक वकार है, उनका एक हुसन है। इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला उन्होंने 25 हज किए हैं मदीने से मक्के पैदल जाके, दोनों भाइयों ने। हर रोज 10 सिपारे कुरान पाक के इमाम हुसैन पढ़ते थे। हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर कहते हैं मैं सैयदा फातिमा के बेटे हसन और हुसैन से जब भी मिला हूं, दोनों भाइयों ने रोजा रखा हुआ होता था। उन्होंने अपनी जिंदगी तकवे से गुजारी, परहेजगारी और सखावत। सुभान अल्लाह। पता है सखी मालदार नहीं होता, हुजूर ने फरमाया बंदा दिल का गनी होता है। मालदार तो बंदा बनता ही तब है जब पैसे जमा करे, सखावत करने से थोड़ी मालदार बनेगा। इसलिए दरवेश कहते हैं माला वाले सखी नहीं होंगे, सखियां कोल माल नहीं होंदा। सुने बहुत बड़ी सखावत की अपनी जिंदगी में, सारी जिंदगी सखावत में गुजार दी, सारी जिंदगी। इमाम हसन ने भी, इमाम हुसैन ने, जो आया दे दिया, जो आया दे दिया। हजारों दिनार आते। एक दिन एक फकीर मांगने आ गया तो इमाम हसन हुसैन दोनों थे। कहने लगा मैंने सुना है बड़े लजपाल हो, गरीब हो, मेहरबानी हो जाए। फिर मैं बैठ जाओ, रिज़्क आने वाला है। थोड़ी देर गुजरी तो 3000 दिनार आए। वैसे मेरे को 3 लाख रुपया हुए तो मसीते कितने देने चाहिए? मैं अपना तो पूछना, तो पूछे ही नहीं, मैं मशवरा पे लेना। 3 लाख जो मेरे को होवे तो मसीते कितने देने चाहिए? तुसी जाहिर है उनको दयानतदारी वाला मशवरा ही देना है ना, जो नहीं करना जो ही दसना देना। कितना 1000 है? मैं कभी कभी प्यार से बात सुनाता हूँ। एक संगी मेरे पास आया, कहने लगा सब दुआ करो अल्लाह मैंने पैसे दे, मैं उधर राज देंगा। मैं कही अल्लाह ने 10 करोड़ दे, 9.5 करोड़ तेरे राज दे छड़ेगा। वो भी हसी आई है जिमें तुसी हसे हो ना। आमीन नहीं जुआ की, या चुप कर गया या कूड़न लग गया। और मैं क्या कर्मा लिया आमीन ते आ, तेन ते 50 लाख फिर भी पे बचदा सी। लेकिन असी दुआवां च भी 9.5 करोड़ देने लिए तैयार, नाराज ना होना, दुआवां च भी तैयार नहीं, मिजाज ही नहीं, तबीयत ही नहीं। सैयदा फातिमा ज़हरा के पास 40 ऊंट खड़े थे। एक बीबी आई, वो कहने लगी अम्मा जी ये जो ऊंट खड़े हैं ये मेरे हैं, अब बताएं मैं अल्लाह के रास्ते में दूं तो कितने दूं? सैयदा फातिमा कहने लगी एक बकरी दे दे। तो कहने लगी हुजूर अगर आपके पास 40 होते तो आप कितने देती? सैयदा फरमाने लगी मैं सारे के सारे दे देती। तेरे लिए मसला और है, मेरे लिए फतवा और है, सारे दे दे। 3000 दिनार आए। इमाम हसन और हुसैन के पास फकीर बैठा है। फकीर कहता मेरे दिल में ख्याल था कि 5-10 दे दे तो मेरी मौज बन जाएगी, पर मुझे नहीं पता था कि इतने सखी घराने के पास आया। 5-10 दे दे तो मौज बन गई। कहते इमाम हसन ने 3000 दिनार मेरी हथेली पे रखे और मेरा माथा चूम के कहने लगे यार मेरा तो ख्याल था कि तेरे इंतजार पर तुझे कुछ मिलेगा, पर ये रख ले,
मुझे पता होता कि तुझे इतना मिलना है तो मैं तुझे इंतजार न कराता। जल्दी दे, खुद भीख दे, खुद ही कहे मंगते का भला हो। अपनी जिंदगी नफासत से गुजारी अहले बैत कुर्बान। वो एक नौजवान से किसी ने कहा था कि तुम्हारा कमाल क्या है, तुम जब भी दुआ मांगते हो तुम्हारी कबूल हो जाती है। तो उसने कहा था कि मैंने एक दफा हजरत बायजीद बुस्तामी की ज़ियारत की है, एक दफा मुझे वो सोहबत मुयस्सर आई है तो जिसकी बरकत से मैं अल्लाह के हुजूर जब हाजिर होता हूँ तो मेरी कैफियत ऐसी होती है कि मेरे जुमले उसकी बारगाह में कबूलियत पा जाते हैं। मैं भी उन खुश नसीबों में से हूँ जिन्होंने हजरत मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती अब्दुल कयूम साहब हजारवी की ज़ियारत की, उनकी नमाज जनाजा में शिरकत की सआदत पाई है। भाइयों, कोई तवील बात नहीं करनी। हजरत किबला हाफिज अब्दुस्तार सईदी साहब, हजरत मुफ्ती आजम पाकिस्तान और दीगर भी यहाँ बड़े मजे हुए शयूख तशरीफ फरमा है। मैं आपकी खिदमत में एक बात अर्ज करूंगा। मुझे मदरसे में पढ़ने का भी मौका मिला और 4 साल कॉलेज में भी मुझे पढ़ने का मौका मिला। तो मेरे कॉलेज के असातिज़ा ने मुझे एक दफा बुलाया, कहा यहाँ भी कुछ तकरीर सुना जाओ। तो मैं गुफ्तगू कर रहा था तो बीच में ही हमारे एक टीचर थे, उन्होंने कहा कि आपने फर्क क्या पाया है कॉलेज और मदरसे में। मैंने उनसे कहा कि हम तो फर्क नहीं करते, ये तो बाज दुनियादार हैं जो फर्क करते हैं। हम तो समझते हैं ये भी हमारे बच्चे हैं, वो भी हमारे बच्चे हैं। लेकिन अगर आप माहौल के फर्क की बात करें ना, हम गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज में पढ़ा करते थे तो हमारी लैंग्वेज ये होती थी, गुफ्तगू ये होती थी, एक दूसरे से पूछते थे वो अंग्रेजी वाला आया है, इस्लामियात वाला आया है, ये अंदाज़े तकल्लुम था माअज़ल्लाह सातिज़ा के बारे में। लेकिन मैंने कहा कि मदरसे के तालिब इल्म की तबीयत में आज भी ये हुस्न पाया जाता है कि जैसे ही उस्ताद अपनी मोटरसाइकिल को खड़ा करता है तो दौड़ के सामान थामा जाता है, गाड़ी को खड़ा किया जाता है, जूतों को उठाया जाता है। मुझे तो यूं लगता है कि मसनद तक पहुंचने से पहले पहले, सबक लेने से पहले पहले रूहानियत रूह में उतर जाती है, तबीयत कुछ और तरह की हो जाती है, कैफियत कुछ और तरह की हो जाती है, लबो लहजा कुछ और तरह का हो जाता है। तो ये एक खास फर्क है कि जो रूहानी कैफियत मदारस के अंदर पाई जाती है। फिर मैं आपकी खिदमत में ये भी अर्ज करूं कि अरब शरीफ के अंदर बड़े मसाइल थे। हुजूर अलैहिस्सलाम की तशरीफ आवरी से कब्ल, ये इको वाले भाई अगर इसकी इको थोड़ी कम कर देना साउंड वाले तो अच्छा रहे। बड़े मसाइल थे अरब शरीफ के अंदर। सबसे बड़ा मसला कुफ्र और शिर्क का था, औरतों पर जुल्म था, गुलामों के साथ लोगों का जो नारवा सलूक था उससे भी सब आशना है और पिस रही थी इंसानियत। लेकिन आप देखिए गारे सौर के अंदर, गारे हिरा के अंदर जो पहली वही नाजिल होती है और सदियों के बाद आसमान का जमीन से जो पहला राब्ता होता है उसमें ना तो बज़ाहिर तौहीद की बात है, ना औरतों के हुकूक की बात है, ना बज़ाहिर गुलामों के हुकूक की बात है। जो पहली वही नाजिल होती है उसमें कहा जाता है इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़िए अपने रब का नाम लेकर जिसने पैदा किया। जो पहली बात की मसाइल ढेर सारे और हकीकतें आश्कार कर दे, सदाकतें बेहिजाब कर दे, हर एक जर्रा ये कह रहा है आ और मुझे आफताब कर दे। हर उन्वान पर जरूरत है तालीमात। अकीदे का मसला बहुत बड़ा मसला है, लेकिन जो पहली वही नाजिल होती है वो तो इल्म की बात करती है। वो तो बज़ाहिर ना तौहीद की बात कर रही है, ना हुकूकुल इबाद की बात कर रही है, ना मुआशरती जिंदगी में हुस्न लाने की बात कर रही है, वो इल्म की बात कर रही है, वो तालीम की बात। बाज़ों का अंधेरे बहुत ज्यादा होते हैं लेकिन उनका इलाज एक ही होता है। किसी कमरे के अंदर अगर लाइट बंद हो तो बिच्छू भी आ गया, सांप भी आ गया और भी मूजी जानवर आ गए, तो अगर अंधेरे में उन सबको पकड़ के मारना चाहेंगे तो मुश्किल हो जाएगा, हो सकता है वो नुकसान दे। उसका बेहतरीन हल ये है
کہ وہاں روشنی کر دی جائے. اگر کمرے میں روشنی کر دی جائے نا تو بہت سارے تو موذی جانور ویسے ہی بھاگ جاتے ہیں, انہیں مارنا ہی نہیں پڑتا. یاد رکھنا آج بھی جتنے بھی اندھیرے ہیں وہ فاسد نظریات کا اندھیرا ہو, وہ بعض جاہل پیروں کی جہالت کا اندھیرا ہو, وہ بعض جگہ بعض دنیا داروں کے مذہب پر لبرلز کے حملوں کا اندھیرا ہو, ان سب کا ایک ہی حل ہے کہ قرآن و سنت کے علم کا اجالا کر دیا. آپ یہ جیسے جیسے اجالا کرتے جائیں گے, جیسے جیسے آگے بڑھتے جائیں گے, آپ دیکھیں کہ یہ اندھیرے چھٹتے جا رہے ہیں, یہ ختم ہوتے جا رہے ہیں, ان سے لوگ نکلتے جا رہے ہیں. علم آدمی کو مضبوط کرتا ہے. اور آپ اور میں جس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں, میرا خطاب ویسے بھی طلباء سے ہے, خود ایک طالب علم ہوں. اساتذہ تو پہلے سے چیزوں کو جانتے ہیں. آپ کی خدمت میں عرض کروں, ٹینشن, ڈپریشن, انزائٹی, یہ بیماریاں تیزی سے بڑھ رہی ہیں. ماحول کے اندر لوگ شدید ذہنی دباؤ کا شکار ہیں. چھوٹی چھوٹی باتیں جب مخالفت بن جاتی ہے, مخاصمت بن جاتی ہے, جب چھوٹی چھوٹی باتوں میں لوگ ایک دوسرے کو ذہنی تکلیف دے کر, ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے پہلے لوگ دور دور لڑائی کرتے تھے, پر جب صلح کرتے تھے تو پھر بھی دل سے کرتے تھے. اب لڑائی نہیں کرتے, اب سازش کرتے. اب لوگوں کو جسمانی تکلیف نہیں دیتے, ذہنی کوفت پہنچاتے. اتنا مارتے ہیں کہ روز جی جی کے لوگوں کو مرنا پڑتا. یہ تکلیف اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے ماحول کے اندر. آپ یقین کریں ان ساری بے چینیوں کا بھی ایک ہی حل ہے کہ جب عقائد مضبوط ہو جائیں, کتاب و سنت پر انسان کی گہری نظر ہو اور اللہ اسے انشراح صدر عطا کرے, تو پھر نہ انسان پیسوں کی دوڑ میں پڑتا ہے, نہ بہت زیادہ مال اکٹھا کرنے کی اسے دقت درپیش, اسے انشراح صدر جو حاصل ہو گیا. پھر حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی شریف میں تشریف لاتے اور ان کا سادہ لباس دیکھ کر مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے محبوب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اور نبی رحمت علیہ السلام نے فرمایا میں نے وہ دور بھی دیکھا ہے جب ان کی ماں ہر مہینے نیا جوڑا لے کے دیتی تھی, اور یہ مکے کے سب سے خوبصورت لباس پہننے والے نوجوان تھے. لیکن آج اس حالت میں بھی یہ اتنے خوش کیوں ہیں, اس سادگی میں بھی یہ اتنے زیادہ توانا کیوں ہیں؟ یہ اس ذہنی تناؤ, کھچاؤ, ڈپریشن اور ٹینشن سے بچے ہوئے لوگ کیوں ہیں؟ اس لیے کہ قرآن و سنت نے انہیں مقصد زندگی دے دیا ہے. اب انہیں سمجھ آ گیا ہے کہ دنیا کی متاع جتنی بھی ہو یہ تھوڑی ہے, یہ دھوکہ ہے. اب یہ شعوری طور پر بلند ہو گئے, فکری توانائی میسر آ گئی. یہ ہمارے شیوخ جو مدارس میں بیٹھے رہے, عمریں گزار دی, عمریں, کوئی لمبے چوڑے تعارف نہیں. ہمارے خطباء کے, واعظین کے, نعت خوانوں کے جو پروٹوکول ہیں وہ ان لوگوں کے نہیں. لیکن اگر میں ان کی چھوٹی سی ترجمانی کر کے آپ سے یہ بات کہہ دوں نا کہ ان کو زیادہ کبھی پریشانی بھی نہیں ہوئی, ان کو زیادہ کبھی تکلیف. وہ ایک استاد تھے, ان کو 52 سال ہو گئے تھے پڑھاتے ہوئے. میری ایک دفعہ ملاقات ہوئی تو میں نے کہا استاد صاحب زندگی کیسے پائی؟ تو فرمانے لگے کہ اپنے علاقے کے بھی سارے لوگ نہیں جانتے, لیکن چونکہ یہ مطمئن ہوں کہ جن کو پڑھایا ہے ان کو صحیح کر کے پڑھایا ہے, جو کام کیا ہے وہ صحیح کر کے کیا ہے, لہذا اپنی طبیعت میں کوئی بے چینی اور اضطراب نہیں پاتے. یہ کیسے آتا ہے؟ یہ کتاب و سنت کے علم کے ساتھ آتا ہے. ورنہ شہرت کی بھوک وہ تو لوگوں کو وہاں تک لے آتی ہے کہ لوگ معروف ہونے کے لیے, مشہور ہونے کے لیے ایسی حرکات بھی کرتے ہیں جو ان کی شخصیت سے میچ نہیں کرتی. ایسے جملے بھی بولتے ہیں جو لگتا ہے کہ یار یہ تیری شخصیت کے ساتھ یہ بات میچ نہیں کی, تو بڑا آدمی. تو یاد رکھیے گا دینی علم انسان کو انشراح صدر عطا کرتا ہے, اس کے سینے کو ٹھنڈا کرتا ہے. اور جس دارالعلوم میں آج ہم حاضر ہیں اور حضور مفتی اعظم پاکستان رحمت اللہ تعالی علیہ کی شخصیت اور ان کے افکار اور ان کے نظریات کی روشنی میں اس ادارے کو چلایا جا رہا ہے, تو وہ نا پکے نظریات کے لوگ تھے. کچھ لوگ بیچارے ایسے ہیں جنہیں ساری زندگی طے ہی نہیں ہو سکا کہ ہمارا نظریہ کیا ہے. وہ ہر 40 سال کچھ اور کہتے رہے, اس کے بعد انہوں نے کچھ اور کہنا شروع کر دیا.
وہ بیچارے کبھی کسی رستے کے مسافر ہوتے ہیں، کبھی کسی رستے کے مسافر ہوتے ہیں۔ تحقیق کے نام پر تخریب کرنا اور لوگوں کو الجھائے رکھنا، یہ ان لوگوں کا وتیرہ ہوتا ہے۔ مفتی اعظم پاکستان کا تعلق تھا محدث اعظم پاکستان سے، اور یہ وہ نسبت ہے جو انسان کو مضبوط رکھتی۔ جو لوگ فکری طور پر عقائد کے لحاظ سے مضبوط ہوتے ہیں نا، ان کے لیے کام کرنا آسان ہوتا ہے، پھر وہ بڑی آسانی سے آگے بڑھتے چلے جاتے، اس لیے کہ انہوں نے طے کچھ نہیں کرنا ہوتا۔ اہل یہود کی جس بات کو قرآن مجید نے بیان کیا نا بار بار، ان میں سے ایک ان کی بات یہ ہے کہ ان کے نظریات بڑے فاسد تھے۔ وہ کبھی کہتے تھے کہ ہم اللہ کے بڑے محبوب ہیں، آگ ہمیں تھوڑے دن چھوئے گی پھر چھوڑ جائے گی۔ فاسد نظریات کے لوگ تھے۔ کبھی کہتے تھے اللہ کے پیارے ہیں، کبھی کہتے تھے کہ جنت صرف ہمارے لیے ہے۔ فاسد نظریات کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ جن لوگوں کے نظریات ستھرے ہوتے ہیں نا، جن کی سوچیں پاکیزہ ہوتی ہیں، وہ سفر بڑا مضبوط کرتے ہیں۔ حضرت مفتی اعظم پاکستان نے یہ جو دارالعلوم قائم کیا ہے، اور جہاں آج ہم سب لوگ حاضر ہیں، یہاں پختہ نظریات کی تعلیم دی جاتی، اور جامعہ نظامیہ کا یہ ترہ امتیاز رہا ہے پوری دنیا میں کہ یہاں صرف فتاوی رضویہ چھپتا ہی نہیں تھا، یہاں فتاوی رضویہ پڑھا بھی جاتا تھا، اور فتاوی رضویہ کے اندر جو کچھ لکھا ہوا ہے اس کے مطابق نظریات بھی دیے جاتے تھے، اور یہاں سے جو لوگ بن کے نکلتے تھے وہ فتاوی رضویہ کی عملی صورت بھی نظر آتے تھے۔ ان کی پختہ خیال اور پختہ افکار اس بات کا لوگوں کو وہ واشگاف الفاظ میں اظہار کرتے تھے کہ حضرت مفتی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ انتہائی فکری مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھتے۔ اور دوسری بات میرے عزیزوں، جو آج کے اس دور میں ہمیں بڑی سمجھنے والی ہے اور ہمارے لیے بڑی قابل غور ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت بڑی صلاحیت کے مالک ہوتے ہیں، بہت بڑا فہم رکھتے ہیں، بہت بڑی قابلیت رکھتے ہیں، لیکن مقاصد چھوٹے رکھتے ہیں۔ ان کی ساری زندگی ان کے ذاتی مفاد کے گرد گھومتی ہے۔ یعنی اتنا بڑا آدمی، اتنے بڑے القابات، اتنا بڑا کچھ، اتنا بڑا خطیب پاکستان، لیکن جب وہ اپنی تقریر کا سودا کر رہا ہوتا ہے اور جب وہ 30-35 ہزار میں اپنا ریٹ مقرر کرتا ہے تو محسوس ہوتا ہے یار قد تو بہت بڑا تھا، نام تو بہت بڑا تھا، لیکن اس نے بات بڑی چھوٹی کر دی۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی ساری زندگی ذاتی مفادات کے گرد گھومتی ہے۔ کچھ لوگ بڑے ہوتے ہیں، ان کی سوچیں بڑی ہوتی ہیں، وہ زندگی میں بڑے کام کرنا چاہتے ہیں۔ حضرت مفتی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک بڑا کام کیا۔ مفتی صاحب باصلاحیت تھے تو انہوں نے اپنی صلاحیت کو صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے محدود نہیں کیا، بلکہ اپنی صلاحیت سے کام لیا۔ میں نے تھوڑے دن پہلے بھی کہا تھا، پھر کہتا ہوں کہ ہم جب طالب علم تھے تو لوگ کہتے تھے کہ جامعہ نظامیہ کی ٹیم بڑی مضبوط ہے، شیوخ تو سارے وہاں جمع ہیں، لیکن جب شعور کی آنکھیں کھلی تو سمجھ آئی کہ ٹیم بن نہیں جایا کرتی۔ جب ہم نے ادارے بنائے اور ہم اداروں میں بیٹھے تو سمجھ آئی ٹیم بن نہیں جایا کرتی، ٹیم بھی بنانا پڑتی۔ بڑے حوصلے ہوں تو پھر بڑے لوگوں کو ساتھ رکھا جاتا ہے، بڑے لوگ ہوں۔ کچھ لوگ اپنے مفادات سے اوپر بڑھ کر سوچنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، انہیں قربانی دینی پڑتی ہے، ان کی سوچیں بڑی ہوتی ہیں۔ وہ ایک درویش نے لکھا ہے کہ کسی علاقے کے اندر ایک بیماری روز ہی پھیل جایا کرتی تھی اور بڑی سخت اس بیماری کا لوگ شکار ہوتے اور بہت سارے لوگ مرنے بھی لگتے۔ تو ایک قابل طبیب سے لوگوں نے پوچھا کہ جناب اس کا علاج کیسے ہوگا؟ تو اس نے کہا یہ جو پہاڑ ہے نا اوپر نیچے 4، ان کے اوپر ایک جڑی بوٹی ہے، وہ اگر حاصل کر لی جائے تو علاج ہو جائے گا، لیکن وہ ڈھلان اتنی سخت تھی کہ کون پہاڑ پہ چڑھے، کون جڑی بوٹی لے کے آئے۔ اب وہ نام سن کے لوگ چپ کر جاتے۔ ایک درویش نے ارادہ کیا کہ میں کاٹوں گا نا، میں رستہ بناؤں گا نا۔ اس نے جب اوزار اٹھائے اور پہاڑ توڑنے لگا تو جو بھی قریب سے گزرتا وہ کہتا بڑا مشکل ہے، تم سے نہیں ہوگا۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں، یاد رکھنا، آج فارغ ہونے والے دوستوں یہ یاد رکھنا، آپ کوئی بھی دین کا کام کرنا شروع کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں یہ آسان نہیں ہے۔ مدرسہ کھول رہے ہیں، دین کا کام کر رہے ہیں اور آپ کے کانوں میں مشورہ مل رہا ہے، استاد ہی نہیں ملتے، قابل مدرسین ہی نہیں ملتے، آپ کیسے کام کریں گے؟
وہ جن کو تھپکی دینی چاہیے تھی وہ بھی بعض اوقات اس طرح کے مشورے دے رہے ہوتے، اس سے بھی سب نے کہا تو کیسے اوپر جائے گا، کیسے وہ تو پہاڑ کی چوٹیاں سار کرے گا، کیسے رستہ بنائے گا؟ اس نے کہا یار مجھے شروع تو کرنے دو، مجھے بڑھنے تو دو، اپنے حصے کا کام تو کرنے دو۔ اس شخص نے سالوں لگائے اور 2 پہاڑ کاٹ کے اس نے اس میں سیڑھیاں بنا دی۔ بھی 2 پہاڑ اوپر باقی تھے، موت کا وقت آ گیا، جانا پڑا۔ اور جب اسی پہاڑ پہ وہ لیٹا آخری سانسیں لے رہا تھا تو کسی نے قریب جا کے اس سے کہا نتیجہ کیا نکلا؟ وہاں تک تو پہنچ نہیں سکا اور تیری وقت آ گیا تیرا۔ تو اس نے کہا تم کیا سمجھتے ہو میں ناکام جا رہا ہوں؟ میں نے کامیاب ترین زندگی گزاری، میں نے بھرپور وقت گزارا ہے، میدان میں رہا ہوں، میں کامیاب جا رہا ہوں، اس لیے کہ میں نے پیچھے آنے والوں کے لیے آدھا رستہ آسان کر دیا۔ اب جو میرے بعد کام شروع کرے گا نا اسے صفر سے نہیں کرنا پڑے گا، 2 پہاڑوں میں نے رستہ بنا دیا ہے۔ اب جو میرے بعد آئے گا وہ تیسرے پہاڑ سے شروع کرے گا۔ امام بخاری محدث تھے، وہ احادیث جمع کر کے دے گئے فقہا کو، ایک ایک روایت کے لیے انہوں نے ہفتوں اور مہینوں کا سفر کیا، وہ طے کر کے دے گئے۔ لیکن میرے بھائیوں اب فقہا کے لیے آسانی تو ہو گئی، وہ نکالتے رہے مسائل، عکس کرتے رہے، استدلال کرتے رہے، لیکن کوئی کام تو کیا نا، کہیں سے شروع تو کیا نا۔ ہمارے بزرگوں نے کام کیا، انہوں نے کہیں سے سٹارٹ تو لیا۔ ذاتی مفادات کئی دفعہ قربان کرنے پڑتے ہیں۔ میں اب کیسے کھول کے اپنے طالب علم دوستوں کے سامنے یہ بات رکھوں؟ کچھ چیزیں خون جگر مانگتی ہیں۔ ہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے موبائل نہیں کھلتے زور سے پہلے تو جب آپ اپنی نیند قربان نہیں کر سکتے تو آپ بڑے مقاصد کیسے حاصل کریں گے؟ حضرت صہیب ابن سنان رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے تاجر تھے اور محنت کر کے مکہ شریف میں مال کمایا تھا، لیکن جب وہ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ طیبہ جا رہے تھے تو روک لیا کفار نے، کہا جانے نہیں دیں گے۔ فرمایا میں تو فیصلہ کر چکا ہوں، اب کچھ بھی ہو جائے اب تو مدینے جانا ہی جانا ہے۔ جنوں ویکھ کے ٹھردیاں اکھیاں نے، جنوں ویکھ کے ٹھردا سینہ ہے، ربا تیری ساری خدائی چیک کی تے شہر مدینہ ہے۔ مدینہ شریف تو جانا ہے، وہاں تو ہر قیمت پر مجھے جانا ہے۔ انہوں نے ایک شرط رکھی، کہا آپ نے یہ سارا مال مکے میں کمایا ہے، آپ کو یہ مکے میں چھوڑ کر جانا پڑے گا۔ تو اب وہ زندگی بھر کا جو مفاد تھا وہ مانگ رہے تھے۔ تو حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1 منٹ نہیں لگایا سوچنے پر، فوراً کہا تم سارا ہی رکھ لو لیکن مجھے حضور کے مدینے ضرور جانا ہے۔ آپ مدینہ شریف پہنچ گئے، سارا مال دیکھ کر تو محبوب نے کیا فرمایا؟ فرمایا صہیب زندگی میں بڑی تجارتیں کی ہیں پر یہ جو تجارت کر کے آئے ہو یہ بڑی نفع والی تجارت، یہ بڑی، آپ تھوڑا سا اوپر اٹھ کر اپنے معاملات کو جب دیکھیں گے تو پھر بڑے کام ہو سکیں گے۔ تیسری بات، بس میں اپنی بات کو سمیٹنے کی طرف آ رہا ہوں، تیسری بات میرے دوستوں آپ کی خدمت میں جو عرض کرنی ہے وہ یہ ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے بزرگوں کا صرف نام لیں اور یہ کہیں کہ وہ تو بڑے تھے لیکن ہم ان کے رستوں پہ چل نہیں سکتے۔ ہمارے بزرگ نا ہمیں مضبوط بنیادیں دے کے جاتے ہیں، اور میں اس سے بھی انکار نہیں کرتا کہ بڑوں کے رستوں پہ چلنا کوئی آسان نہیں ہوتا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن رو پڑے، تو کسی نے آپ سے کہا کہ عمر کیوں روتے ہیں؟ تو فرمانے لگے یہ صدیق اکبر میرے لیے رستہ بڑا مشکل کر گئے، یہ میں جگر راہ وفا میں نقش ایسے چھوڑ آیا ہوں کہ جس منزل سے گزرا ہوں وہ اب تک یاد کرتی ہے۔